बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान पेनल कोड के तहत प्राइवेट डिफेंस को डिस्कस करेंगे। हम डिस्कस करेंगे कि प्राइवेट डिफेंस को हम कब, किस तरह और किस हद तक इस्तेमाल कर सकते हैं और कब प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल करते हुए हम हमलावर की जान ले सकते हैं। पाकिस्तान पेनल कोड के सेक्शंस 96 से लेके 106 तक प्राइवेट डिफेंस से मुतलिक हैं। सेक्शन 96 के मुताबिक कोई भी ऐसा अमल जुर्म नहीं है जो कि आप प्राइवेट डिफेंस के तौर पर करते हैं, यानी कि प्राइवेट डिफेंस का राइट इस्तेमाल करते हुए हम कोई भी अमल करते हैं तो वो जुर्म की तारीफ में नहीं आता। वैसे तो रियासत की जिम्मेदारी होती है कि वो अपनी शहरियों की जान की और माल की हिफाजत करे, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे हालात मौजूद होते हैं जब कोई आप स्टेट मशीनरी इस्तेमाल नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर उन हालात में आप पुलिस को फ़ौरन नहीं बुला सकते या पुलिस या फोर्स फ़ौरन अवेलेबल नहीं होती। लिहाजा ऐसे हालात जब आप हुकूमत की मशीनरी को, किसी फोर्स को फ़ौरन नहीं बुला सकते, तो ऐसी सूरत हाल में कानून हमें इजाज़त देता है कि हम ताकत का जवाब ताकत से दें। ऐसी सूरत हाल में जब हम हमला आवर पे ताकत का इस्तेमाल करते हैं और हमला आवर को कोई नुकसान पहुंचता है तो ये नुकसान जुर्म की तारीफ में नहीं आएगा। एक बात बताता चलूं कि राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस में इस बात की फीलिंग नहीं होनी चाहिए कि हमने इसका बदला लेना है, बल्कि इसमें फीलिंग ये होनी चाहिए कि हम पे जो हमला हो रहा है हमने उसको रोकना है। उस हमले को रोकते हुए जो हम अमल करते हैं वो इस अमल से दूसरे हमला आवर को नुकसान पहुंचता है तो इसको जुर्म नहीं कहा जाएगा। राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस को इस तरह बयान किया जा सकता है, जब किसी शख्स पे हमला किया जाए या किसी दूसरे शख्स पे हमला किया जाए जिससे उस शख्स की जिंदगी को खतरा हो या उसकी बॉडी को खतरा पहुंचे या उसकी बॉडी को खतरा पहुंचने का अंदेशा हो, तो ऐसे शख्स के खिलाफ प्राइवेट डिफेंस का हक इस्तेमाल किया जा सकता है। या किसी शख्स की जायदाद जो कि मनकुला हो या गैर मनकुला हो उस पे हमला किया जाए या चोरी की जाए या डाका डाला जाए या राहज़नी की जाए, तो ऐसे शख्स के खिलाफ प्राइवेट डिफेंस का राइट इस्तेमाल किया जा सकता है। राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस को ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 के सेक्शन 96 से लेके 106 तक डिस्कस किया गया है। ताज़ीरात पाकिस्तान में वाज़ेह तौर पर बताया गया है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस कब इस्तेमाल करना चाहिए और किस हद तक इस्तेमाल करना चाहिए। प्राइवेट डिफेंस का मकसद ये नहीं कि किसी शख्स को जान से ही मार दिया जाए, बल्कि इसके लिए कुछ रिस्ट्रिक्शंस मौजूद हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं सेक्शन 99, जिसमें कहा गया है कि कब राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। जब कोई पब्लिक सर्वेंट नेक नीति के साथ कोई ऐसा अमल करे जो कि चाहे कानूनन जस्टिफाइड ना हो, लेकिन ऐसा पब्लिक सर्वेंट नेक नीति के साथ समझ रहा हो कि वो ऐसा अमल कर सकता है, तो ऐसे शख्स के खिलाफ प्राइवेट डिफेंस इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर ऐसे पब्लिक सर्वेंट का ऐसा अमल ऐसा हो कि इससे दूसरे शख्स की जान को खतरा हो या फिर उसको गहरी चोट का खतरा हो, तो फिर ऐसे पब्लिक सर्वेंट के खिलाफ प्राइवेट डिफेंस इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी तरह कोई ऐसे पब्लिक सर्वेंट की डायरेक्शन पर नेक नीति के साथ कोई ऐसा अमल करे जो कि कानूनन वो करने का मजाज नहीं है, तो ऐसे शख्स के खिलाफ भी राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। लेकिन ऐसे अमल से अगर दूसरे शख्स की जान को खतरा हो, यहाँ पे उसको गहरी चोट का खतरा हो, तो फिर ऐसे पब्लिक सर्वेंट की डायरेक्शन पे अमल करने वाले फर्द के खिलाफ प्राइवेट डिफेंस इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसे पब्लिक सर्वेंट या इसके नुमाइंदे के खिलाफ आप प्राइवेट डिफेंस का राइट उस वक्त इस्तेमाल नहीं कर सकते जब आपको यकीन हो कि ऐसा जो आदमी है वो पब्लिक सर्वेंट है। लेकिन जब आपको पता ही ना हो कि ऐसा आदमी पब्लिक सर्वेंट है तो फिर तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर एक पुलिस वाला सादा लिबास में होता है तो आपको तो नहीं पता कि वो पुलिस वाला है, तो आप प्राइवेट डिफेंस का राइट इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे आप उस वक्त भी प्राइवेट डिफेंस का राइट इस्तेमाल नहीं कर सकते
جب آپ کے پاس اتنا ٹائم موجود ہو کہ آپ کسی پبلک اتھارٹی سے رابطہ کر سکیں، جیسے پولیس وغیرہ۔ دیکھیں، اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ پرائیویٹ ڈیفینس کو ہم کس حد تک استعمال کر سکتے ہیں۔ کہ ہم اگلے بندے کو جان سے ہی مار سکتے ہیں؟ نہیں، بلکہ ایسا نہیں ہے۔ قانون کی نظر میں آپ اتنی طاقت استعمال کر سکتے ہیں جتنی طاقت آپ کے ڈیفینس کے لیے ضروری ہو، یعنی کہ ضرورت سے زیادہ آپ طاقت استعمال نہیں کر سکتے۔ اعلیٰ عدلیہ نے اپنے بے شمار فیصلہ جات میں کہا ہے کہ پرائیویٹ ڈیفینس کا مقصد یہ نہیں کہ لوگوں کو لائسنس دے دیا جائے کہ جس طرح چاہیں وہ حملہ آور پارٹی پہ طاقت کا استعمال کر سکیں، نہیں، بلکہ وہ اسی حد تک استعمال کر سکتے ہیں جتنی طاقت اس حملہ کو روکنے کے لیے ضروری ہو۔ جب کوئی ایسا شخص جو کہ پاگل ہو، دیوانہ ہو، مجنون ہو، یا پھر نشہ کرنے کی وجہ سے اس کا دماغ کام نہ کر رہا ہو اور وہ آپ پہ حملہ کر دے، تو اس حالت میں اس شخص کا حملہ کرنا تو جرم کی تعریف میں نہیں آئے گا، لیکن آپ کو پرائیویٹ ڈیفینس کا رائٹ حاصل ہے۔ مثال کے طور پر ایک شخص جو کہ اے ہے، وہ پاگل ہے اور بی پہ حملہ کرتا ہے کہ اس کو میں جان سے مار دوں۔ ایسی صورتحال میں اے کا جو عمل ہے وہ تو جرم کی تعریف میں نہیں آئے گا کیونکہ وہ تو پاگل ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ بی کو پرائیویٹ ڈیفینس کا رائٹ حاصل نہیں ہے۔ بی ایسی صورتحال میں پرائیویٹ ڈیفینس کا رائٹ استعمال کر سکتا ہے۔ اسی طرح ہم ایک اور مثال لے لیتے ہیں۔ ایک شخص جس کا نام زاہد ہے، وہ کسی ایسے گھر میں داخل ہوتا ہے جس گھر میں داخل ہونے کا اس کو قانونی طور پر حق حاصل ہے۔ فیصل جو اس گھر میں موجود ہے، وہ نیک نیتی سے سمجھتا ہے کہ جو زاہد اس گھر میں داخل ہوا ہے شاید وہ ڈاکہ ڈالنے کے لیے داخل ہوا ہے۔ ایسی صورتحال میں فیصل جو ہے وہ زاہد پہ حملہ کر دیتا ہے۔ فیصل کا زاہد پہ حملہ کرنا کوئی جرم نہ ہے کیونکہ زاہد قانونی طور پر داخل ہونے کا حق رکھتا ہے، اور فیصل جو ہے وہ نیک نیتی سے سمجھ رہا ہے کہ شاید یہ کوئی ڈاکو ہے۔ ایسی صورتحال میں جب فیصل حملہ کرتا ہے تو زاہد کو حق حاصل ہے کہ وہ پرائیویٹ ڈیفینس کو استعمال کرے۔ سیکشن 100 میں بتایا گیا ہے when the right of private defense of body extends to causing death، کہ کن صورتوں میں آپ پرائیویٹ ڈیفینس کا استعمال کرتے ہوئے حملہ آور کو جان سے مار سکتے ہیں۔ پہلے نمبر پہ آ جاتا ہے کہ کوئی شخص جب حملہ کرتا ہے تو اس سے واضح طور پر یہ محسوس ہو جائے کہ اس حملے سے میں اپنی زندگی سے محروم ہو جاؤں گا، تو آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس استعمال کرتے ہوئے اس کو جان سے مار سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ جب آپ پہ حملہ کیا جائے تو آپ کو یقین ہو کہ اس حملے سے مجھے گہری چوٹ لگنے کا اندیشہ ہے، تو پھر بھی آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس استعمال کرتے ہوئے حملہ آور کو جان سے مار سکتے ہیں۔ تیسری صورت میں اگر کوئی شخص اس نیت سے حملہ کرے کہ وہ ریپ کرے، تو اس کی ایسی نیت جو کہ ریپ کرنے کی ہے، تو ایسی صورتحال میں آپ اس شخص کو جان سے مار سکتے ہیں۔ چوتھی صورتحال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اس نیت سے حملہ کرے کہ اس کی نیت یہ ہو کہ وہ کوئی غیر فطری عمل کرے، تو ایسی صورت میں بھی آپ اس شخص کو جان سے مار سکتے ہیں۔ پانچویں صورت یہ ہے کہ کوئی شخص اس نیت سے حملہ کرے کہ وہ کڈنیپ کر لے، تو ایسی صورت میں بھی آپ اس کو جان سے مار سکتے ہیں۔ چھٹی صورت یہ ہے کہ کوئی شخص اس نیت سے آپ پہ حملہ کرے کہ آپ کو وہ غیر قانونی طور پر کنفائن کر لے، محبوس کر لے، اور آپ کے پاس کوئی ایسا طریقہ کار نہ ہو کہ آپ کسی پبلک اتھارٹی سے رابطہ کر سکیں یا کسی شخص سے رابطہ کر سکیں، تو ایسی صورتحال میں بھی آپ اس شخص کو جان سے مار سکتے ہیں۔ سیکشن 103 when the right of private defense of property extends to causing death۔ سیکشن 100 تھا private defense of the body extends to causing death۔ 103 ہے right of private defense of property، یہ جائیداد سے متعلق ہے کہ جائیداد سے متعلق جب کوئی آپ پہ حملہ کرتا ہے تو آپ کب اس کو جان سے مار سکتے ہیں۔ پہلے نمبر پہ جب کوئی شخص رابری کرنے آئے، یا کوئی شخص رات کے ٹائم ہاؤس بریکنگ کرے، رات کے ٹائم آپ کے گھر کی چھت پھلانگ کر یا دیوار پھلانگ کر آپ کے گھر کے اندر داخل ہو، یا پھر جب کوئی مسچیف بائی فائر کرتا ہے، تو پھر بھی آپ رائٹ آف پرائیویٹ ڈیفینس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ مسچیف بائی فائر سے مراد کوئی ایسی جگہ پہ آگ لگانے کی کوشش کرے جو کہ رہائشی ہو یا جہاں پہ کوئی پراپرٹی رکھی گئی ہو۔ جب کوئی کسی رہائشی جگہ پہ آگ لگاتا ہے
तो फिर भी राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल किया जा सकता है। इन तीनों सूरतों में आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल करते हुए हमलावर को जान से मार सकते हैं, लेकिन इन तीनों सूरतों के अंदर जो रीजनेबल एप्रीहेंशन है वो डेथ का होना ज़रूरी है। यानी कि आपको ये ख़तरा होना चाहिए कि ये चोरी करने के दौरान, हाउस ट्रेस पास करने के दौरान या मिसचीफ बाय फायर करने के दौरान आपको जान से मार सकता है या फिर आपको ग्रीवियस हर्ट, शदीद ज़रर पहुंचा सकता है। तो ऐसी सूरतों में ही आप ऐसे शख्स की जान ले सकते हैं। व्यूअर्स, वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।